नापाक औरतें नापाक मर्दों के लिए हैं और नापाक मर्द नापाक औरतों के लिए, और पाक औरतें पाक मर्दों के लिए हैं और पाक मर्द पाक औरतों के लिए। ये पाक लोग उन झूठों की बातों से बरी हैं और इनके लिए बख्शिश और नेक रोजी है। अल्लाह ने बता दिया कि तुम्हें हमने जो टेंशन में रखा है ना, फलानुहयियन्नहु हयातन तय्यबा, इससे तुम्हें पाकीज़ा हयात मिलेगी, जिस्मानी पाकी भी और रूहानी पाकी भी। जिना करने वाला, औरतों से मुंह काला करने वाला, रूहानी एतबार से गंदा और नापाक, और निकाह करने वाला रूहानी एतबार से पाक है। तो ये पाकीज़ा जिंदगी है। और गर्लफ्रेंड में ना कोई साला ना कोई ससुर, टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल किया, फेंक दिया। तो ये जो दिल का सुकून मिलता है ना, ये उन टेंशनों की वजह से मिलता है जो अल्लाह ने हमें दी हैं। तो आप जरा इस्लाम में आके ये टेंशनें उठा के दे देखो, मजा ना आए तो पैसे वापस। जो मर्द और औरत की अट्रैक्शन है वो नेचुरल है, ठीक है, और लव बेइख्तियारी तौर पे मोहब्बत इंसान को हो जाती है। लेकिन हम लोग इख्तियारी मोहब्बत करते हैं जानबूझ के। वो कैसे कि क्लास फेलो है, उसको इंस्टाग्राम पे फॉलो कर दिया, स्नैपचैट पे फॉलो कर दिया। मैं तो यही कहता हूँ कि इस्लाम ना डिजायर्स को सप्रेस करने की, कुचल देने की बात नहीं करता, चैनलाइज करने की बात करता है। और इस्लाम ने कहा है कि तुम इंसान हो, तुम्हें मोहब्बत होगी, अब मैंने तुम्हें ऐसे ही बनाया है, अपोजिट जेंडर से अट्रैक्शन होगी तुम्हें। जो गर्लफ्रेंड है, अगर वो निकाह करके ले आओ, वही लड़की है। अभी तुम्हारा माल उस पर खर्च करना अफजल सदका है। अगर हम देखा जाए तो बहुत सारी चीजें हलाल हैं करने को, हराम बड़ी चंद चीजें हैं, और खाने पीने में बहुत सारी चीजें हलाल हैं, हराम बड़ी चंद चीजें हैं। लेकिन हम लोग बस शैतान ने हमें बहकाया हुआ कि नहीं, शुगर लगेगा तो शराब पी के लेगा, शुगर लगेगा तो किसी को अंडे मार के लेगा या गालियां दे के लेगा। हालांकि शुगर लगाने के लिए शेख बहुत ऑप्शन है हमारे पास। मुस्लिम शरीफ में एक और हदीस है कि दुनिया बरतने की जगह है और सबसे बेहतरीन सरमाया नेक बीवी है। नेक बीवी से मुराद, मतलब आप क्या समझ रहे हैं कि कोई आइडियल ज़ाहिर है, आप क्या हैं? ये देखें ना, लोग अपने आप को देखते नहीं है। और वो लोग जो लड़कियों के कॉलेजेस के बाहर इस्लामी बहनों की खिदमत के लिए खड़े होते हैं, उनसे भी आप जरा पूछे ना कि ये जो औरत है, इससे तू शादी करेगा जिसके पीछे बाहर हो गएगा, लानत भेजो, ऐसा नहीं रानी होनी चाहिए। बदमाश है बदमाश लोग जी, कैसी हो जी, वो 5 वक्त नमाजी हो जी, वो नकाब करती हो जी, पर्दा कर दे, तू क्या करना है? हाँ, जोड़े तो फिर आसमाना ते बड़े ने, लभ जाएगी तेरे नाल दी तनु। तो ये देखें कि आप जो हरकतें करते हैं ना, उसके बाद आप ये एक्सपेक्ट ना करें कि आपके साथ वो वाले मामलात नहीं होंगे। आप जिस तरह के हैं आपके साथ वैसा होगा, कोई एक्सेप्शन भी हो सकती है। बहुत ज़रूरी है कि आप नेक लोगों की सोहबत में बैठें। ये सूरह कहफ में अल्लाह ने सोल्यूशन बताया है कि ऐ नबी, अपने आप को उन लोगों में रखो जो सुबह शाम तुम्हारे रब को याद रखते हैं, और उन लोगों की तरह मत जाओ कि जिनका सारा का सारा फोकस दुनिया। Number 1, change your friends, because the Prophet sallallahu alaihi wasallam said a man is in a religion of his best friend. Huh? Who are your friends? Because you and them are the same. Number 2, start seeking knowledge. Brothers, start studying your deen. तो अगर हम उन लोगों में बैठेंगे जो हर वक्त कार्स की, गैजेट्स की, गर्ल्स की, मूवीज की, टीवी सीरीज की बातें कर रहे हैं, तो भूल जाएं कि ईमान बिल्ड होगा या तकवा बिल्ड होगा। जाहिर है कि वो बातें सुन सुन के हमारे अंदर भी दुनियावी शौक पैदा होंगे। थोड़ी सी आप अपनी अकल इस्तेमाल करें तो आपको मामलात क्लियर हो जाएंगे। नबी इस्लाम की सही मुस्लिम में हदीस है, मैंने अपने बाद औरतों से बड़ा कोई फितना तुम्हारे लिए नहीं छोड़ा। फितना पंजाबी वाला नहीं, यानी आजमाइश, इसके जरिए अल्लाह ताला आजमाएगा। इसी तरीके से सही बुखारी में हदीस है, जो मुझे अपनी जुबान और शर्मगाह की हिफाजत की जिम्मेदारी दे दे, मैं उसे जन्नत की गारंटी दूं। Wallahi, the first heaven, the second heaven, the third heaven, the fourth heaven, the fifth heaven, the sixth heaven, the seventh heaven, all the angels, Mikael, Jibrail, Israfil, the eight that carry the throne of Allah, the throne of Allah, the kursi of Allah, all are dead. All are dead. Nothing moves,
nothing stops, nothing makes, nothing breaks, nothing gives, nothing takes, nothing rises and nothing falls, nothing harms and nothing benefits illallah. इन्नका ला तहदी मन अहबब्त वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा। ऐ नबी, जिससे तुम मोहब्बत करते हो तुम भी उसे हिदायत नहीं दे सकते, अल्लाह जिसे चाहता है हिदायत देता है। हिदायत किसको देता है? वल्लदीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना। जो लोग हमारी राह में कोशिश करेंगे उनके लिए हम अपनी राहें खोलेंगे। इस कायनात की सबसे एलीट चीज ईमान है, जिसके ऊपर हमेशा की कामयाबियों और नाकामियों का फैसला होने वाला है। तो आप क्या समझते हैं कि आपको ये राह चलते फुटपाथ पे गिरी पड़ी मिल जाएगी? इसके लिए कोई एफर्ट पुट नहीं करनी पड़ेगी। और दुनिया में जिस चीज की मनफियत चंद सालों के लिए हो वो भी इतनी एफर्ट पुट करने के बाद मिलती है, और जिससे हमेशा की कामयाबी आपका मुकद्दर होने वाली है, आप समझते हैं कि वो आपको चुंगे जी लग जाएगी, मुफ्त में मिल जाएगी? नहीं, नॉट एट ऑल। फिर नबी इस्लाम फरमाया, जामिया तिरमिज़ी में हदीस है कि जहां पे दो अजनबी मर्द औरत हों, तीसरा उनमें शैतान होता है। यहां लोग कहते हैं नहीं, पाकीज़ा मोहब्बत है। हमें कई लोगों ने फोन किया कि जी मैं बड़ी पाकीज़ा मोहब्बत लेके चल रहा हूं, हाथ नहीं लगाया। उनके लिए यह है कि हाथ ना लगाना पाकीज़ा मोहब्बत है। गैर महरम मर्दों औरत का आपस में मिलना जुलना यह खुद ही जो है वो नजासत है। इस तरह की मोहब्बत मियां बीवी की, नबी इस्लाम की हदीस है तिरमिज़ी में, तुमने कोई भी मोहब्बत करने वाले मियां बीवी से बढ़ के नहीं देखे होंगे। तो मियां बीवी की मोहब्बत है। और ये भी जो इस तरह कर रहे होते हैं ना, शादी के बाद जब मियां बीवी बनते हैं ना, फिर नाल ही वहां निकल जाती है। क्योंकि ये सब कुछ जो है ना, इनको जो नजर आ रहा होता है ये सिर्फ हाथी की दुम होती है, इसके पीछे जो इतना बड़ा हाथी लगा है ना, वो शादी के बाद नजर आता है। तो इसलिए आप देखते हैं अक्सर जो है ना, वो लव मैरिज नू लभदे ही फिर दो, फिर किथे गए, खत्म। अगर इस्लाम के सेक्स डिसिप्लिन को फॉलो किया जाए तो इन सारे फितरों से उम्मत बच सकती है, जो मैं चीजें आपको हाईलाइट कर रहा हूं। जामिया तिरमिज़ी और सुनन नबी दाऊद में हदीस है, सैयदा उम्मे सलमा और सैयदा मैमूना बैठी हुई थी, तो वहां पे अब्दुल्ला इब्न मक्तूम सहाबी आए, नाबीना थे। नबी इस्लाम फरमाया पर्दा करो। उनके या रसूलल्लाह ये तो नाबीना है। आपने फरमाया तुम तो नाबीनिया नहीं है। हाय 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 सर, ये मिजाज है। यहां कहते हैं चेहरे का पता नहीं पर्दा है कि नहीं। अच्छा फिर किस चीज का पर्दा हो रहा है? सहाबा अपने हाथों पे और सीनों पे नेज़े खा रहे हैं, ये होती मोहब्बत। ये नहीं कि कोई टेम्पटेशन आई, डिजायर आई, कोई खातून का मैसेज आया डीएम में या प्राइवेट आया और अल्लाह और उसके नबी की मोहब्बत को रोड ठोकर मार दी के जाए और उसको अपने ईमान को बेच डाला। जिना का मौका आया, जिना कर लिया। फॉर्निकेशन, अडल्ट्री, पॉर्न देखने का मौका आया तो अपने ईमान को परे फेंक दिया और अल्लाह के नबी से जो वफादारी हमने करनी थी उसको दूर कर दिया और सुभान अल्लाह वो गुनाह कर लिया। नहीं। सो लव इज टेस्टेड व्हेन यू आर अलोन, व्हेन यू बिहाइंड योर लैपटॉप। सो दिस इज व्हेन लव इज टेस्टेड। वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, जो ईमान वाले होते हैं वो अल्लाह की मोहब्बत बड़े शदीद होते हैं। सो अपने से सवाल पूछें, हु डू यू पुट फर्स्ट? हराम बिजनेस ट्रांजैक्शन को हम आगे रखते हैं, टेम्पटेशन एंड डिजायर्स को हम आगे रखते हैं, या हम अपनी टेम्पटेशंस और डिजायर्स को और लज्जतों को कुर्बान करने के लिए तैयार हैं? दुनिया में जितने भी लोग गुजरे ना, जिन्होंने कुछ बहुत बड़ा किया, उन्होंने ये दोनों चीजें, एक साबित कदम रहे हैं वो, दूसरा एक कुर्बानी दी है। सहाबा की आप कुर्बानियां देख लें माशाल्लाह। तो मैं नौजवानों से कहता हूँ यार, हमने क्या कुर्बानी दी अल्लाह रसूल के लिए? कभी तुमने सोचा बैठ के? हमसे तो इतनी कुर्बानी नहीं वारिस भाई दी जा रही कि कोई तस्वीर फोश किस्म की खुल जाए सामने तो हमारे हाथ कांपते हैं उसको मिनिमाइज करते हुए, या मोबाइल पे कुछ खुल जाए, यूट्यूब पे कुछ खुल जाए तो हम अपनी आंखें बंद कर लें, अपनी मतलब हमने कहाँ कुर्बानी दी? हम तो हर बात पे कहते हैं नहीं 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 मेरी ख्वाहिश पूरी हो जाए। हम तो हर दौलत की कहीं से ऑफर आए, हलाल और हराम की जो है ना, वो बगैर कोई केयर किए हम कहते हैं कि नहीं नहीं बस ये होना चाहिए। तो वेयर इज द सैक्रिफाइस?
اللہ کے نبی نے کہا تھا بدأ الاسلام غریباً وسيعود غریباً كما بدأ. اسلام started as something strange. لوگوں نے کہا یہ کیا دین آ گیا, یہ کیا نئے نئے لوگ آ گئے, وسيعود غریباً كما بدأ, اور یہ پلٹ جائے گا ٹو سم تھنگ اسٹرینج. فطوبى للغرباء, glad tidings, خوشخبریاں ہوں لوگوں کو جو غریب ہیں, جو اسٹرینجرز ہیں. اگر آپ اس دور میں بھی دین پہ آ رہے ہیں نا, واللہ اللہ کے نبی کی بشارت ہے. اور جو اس شخص اس دور پہ دین پہ آتا ہے نا, انشاءاللہ اللہ سے پوری امید ہے کہ وہ حوض کوثر پہ رسول اللہ سے ملے گا. لیکن جو شخص اس ٹائم پہ اپنی لائف میں دین پہ نہیں آیا نا, تو وہ اللہ کے نبی کہیں گے سحقاً سحقاً, اس کو دور کر جاؤ مجھ سے. کیونکہ فرشتے یہ حدیث میں آتا ہے یا رسول اللہ نے آپ کو دین کو بدل دیا تھا. اللہ کے نبی کیسے پہچانیں گے اپنی امت کو؟ وضو کے اعضاء سے. جو شخص وضو ہی دن میں 2 دفعہ کر رہا ہے, اس طرف 1 دفعہ کر رہا ہے, جو 5 وقت کی نماز نہیں پڑھا, اس کے اعضاء کیسے چمکیں گے یار؟ تو یہ لائف کوئی اٹس ناٹ اے کھیل تماشا. بہت ضروری ہے کہ آپ نیک لوگوں کی صحبت میں بیٹھیں. یہ سورہ کہف میں اللہ نے سلوشن بتایا ہے کہ اے نبی اپنے آپ کو ان لوگوں میں رکھو جو صبح شام تمہارے رب کو یاد رکھتے ہیں, اور ان لوگوں کی طرح مت جاؤ کہ جن کا سارا فوکس دنیا ہے. تو اگر ہم ان لوگوں میں بیٹھیں گے جو ہر وقت کارز کی, گیجٹس کی, گرلز کی, موویز کی, ٹی وی سیریز کی باتیں کر رہے ہیں, تو بھول جائیں کہ ایمان بلڈ ہوگا یا تقویٰ بلڈ ہوگا. ظاہر ہے کہ وہ باتیں سن کے ہمارے اندر بھی دنیاوی شوق پیدا ہوں گے. مال کی ہرس نے, مال کمانے کے کمپٹیشن نے, دنیاوی کمپٹیشن نے ان کو ڈائیورٹ کر دیا, حتیٰ زرتم المقابر, یہاں تک کہ قبروں کو پہنچ گئے. کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون, then they will come to know, and yes they will come to know. اب دیکھیں ایمان بوسٹر ہے یہ سورہ, اور کتنی اچھی بات ہے کہ انسان کا فیئر ہی ہو کہ یار میرا ایمان نہ چلا جائے. پروٹیکٹ یور ایمان. میں ایسے ینگسٹرز کو جانتا ہوں ماشاءاللہ, میں آپ کو موٹیویٹ کرنے کے لیے مثال دے دیتا ہوں, جو لٹرلی اپنے ایمان کو ایسے پروٹیکٹ کرتے ہیں جیسے کہ بہت ہی قیمتی چیز ہوتی ہے. اوکے, کیسے؟ ایک او لیول کا اسٹوڈنٹ, اس کی والدہ نے, ہمارے ایک ٹیچر ہیں, کولیگ ہیں, ان کو کہا کہ جی یہ دروازہ کھول کے پڑھتا ہے. میں ایسے کہتی ہوں دروازہ بند کر کے پڑھا کرو تاکہ تمہارا فوکس ڈیولپ ہو. تو انہوں نے جب بات کی تو اس بچے نے کہا کہ سر ایکچولی میں دروازہ اس لیے کھولتا ہوں کہ مجھے ڈر ہے میں سلپ ہو جاؤں گا اگر میں دروازہ بند کروں گا. اب دیکھیں یہ او لیول کا بچہ کہہ رہا ہے, 15-16 سال کا بچہ. اٹ مینس ہی از سیریس اباؤٹ پروٹیکٹنگ ہز ایمان اینڈ ہی فیئرز کہ کہیں میں سلپ نہ ہو جاؤں. تو دیکھیں ایسی یوتھ موجود ہے who protect their ایمان. یہ بات یاد رکھیں. ہم یہ بہانہ کر سکتے ہیں کہ لو جی میں تو ایسے دور میں پیدا ہوا, فتنہ ہی بہت ہے. یہ تو ایک ایکسکیوز ہے نا کہ بھئی میں کروں کیا, انٹرنیٹ پہ فتنہ ہے, ہر جگہ کو ایجوکیشن ہے, میں کیا کروں. تو دیکھیں اللہ تعالیٰ تو انجسٹ نہیں ہے, یہ تو انجسٹس ہے کہ آپ میں سکت ہی نہیں ایک چیز کی اور آپ کو اس دور میں پیدا کر دیا گیا. یہ تو انجسٹس ہے, لیکن ایسا نہیں ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو عقل دی ہے, نفس لوامہ دیا ہے, ضمیر دیا ہے, جس کو پروٹیکٹ کر کے آپ اپنا ایمان بچا سکتے ہیں. کوشش تو کی جا سکتی ہے, اس لیے ایفرٹ کریں, نیک لوگوں میں بیٹھا کریں تاکہ آپ کا ایمان جو ہے وہ بوسٹ ہو. اگر تم بڑے بڑے گناہوں سے جن سے تم کو منع کیا جاتا ہے پرہیز کرو گے تو ہم تمہارے چھوٹے چھوٹے گناہ معاف کر دیں گے اور تمہیں عزت کے مکانوں میں داخل کریں گے. اور جس چیز میں اللہ نے تم میں سے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے اس کی تمنا مت کرو. مردوں کو ان کاموں کا ثواب ہے جو انہوں نے کیے, اور عورتوں کو ان کاموں کا ثواب ہے جو انہوں نے کیے, اور اللہ سے اس کا فضل و کرم مانگتے رہو. کچھ شک نہیں کہ اللہ ہر چیز سے واقف ہے. یہ بہت سیریس چیز ہے جس کو ہم نے بہت مذاق میں لیا ہوا ہے. تو دس واز نمبر 1 ہرڈل فار می, دس واز آبسٹیکل, اور جس کو مجھے چھوڑنا پڑا. میں نے سب کو میسج کیا کہ آج کے بعد آپ سے کوئی بات نہیں. انہوں نے کہا ٹھیک ہے پتر, لگتا ہے تو نے پھر مولانا صاحب کا لیکچر سن لیا, کیونکہ میں نے 2 دن سے پہلے بھی ایسا کیا تھا. سب کو میسج کرتا تھا کہ بس آج کے بعد میں چھوڑ دوں گا, آپ آج کے بعد ہماری کوئی بات نہیں ہوگی. انہوں نے کہا پہلے تو شروع میں تو واقعی سچ بول رہا ہے, پھر 2 دن بعد میں واپس چلا جاتا تھا ان کے پاس, تو انہوں نے کہا یہ ڈرامے کرتا ہے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے 2 دن بعد ہمیں پتہ تم واپس آ جاؤ گے. لیکن 2 دن گزرے, 3 دن گزرے, 4-5 دن, میں ان کے میسج کی سب خیریت ہے, سب ٹھیک ہے, ہم سے غلطی تو نہیں ہوئی. میں کہ نہیں. اچھا وائی یو سو روڈ, وائی یو اسٹک اپ. اچھا پھر تانے, کسی کا انسان کا دل دکھانا اچھی بات ہے کیا؟ یہ تو میں دین سکھاتا ہے. اس طرح کے میسیج واللہ.
کہ تم ہمارا دل توڑ رہے ہو. اور یہ آج کل بہت سے لوگوں کا ایشو ہے کہ یار دل تو نہیں توڑ سکتا, اب کیسے توڑیں. اللہ کو ناراض کر دیں, اس میں کوئی ایشو نہیں ہے. حدیث میں آتا ہے لا طاعت المخلوق فی معصیت الخالق, مخلوق کی اطاعت ہے ہی نہیں خالق کی نافرمانی میں. ماں باپ کا دل بھی ٹوٹ رہا ہو نا, اگر وہ کہیں شرک کرو تو شرک نہیں کر سکتے ہم. اخلاق بہت اچھا رکھنا ہے, پیار محبت سے بات کریں, لیکن شرک نہیں کرنا. تو مخلوق چاہے ماں باپ بھی ہیں, ان کی اطاعت نہیں ضروری جب اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہو. لیکن جس میں اللہ کی نافرمانی نہیں ہو رہی تو پھر ہم مخلوق کی ماں باپ کی اطاعت کر سکتے ہیں اور لوگوں کی بھی اطاعت کر سکتے ہیں. تو یہ ہرڈلز, یہ ٹرکس. تو میں نے اس خود سے پوچھا, میں نے کہا کیا میں ان کا دل دکھاؤں یا کیا کروں؟ انہوں نے کہا دل دکھاؤ, فری چیک ہے, بس بالکل بات نہ کرو, رپلائی بھی نہیں کرنا. انہوں نے مجھے ایڈوائز دی, کہا رپلائی بھی نہیں کرنا تمہیں 100 میں سے تم نے ایک رپلائی نہیں کرنا, کیونکہ جب انسان رپلائی کرنا شروع ہوتا ہے نا پھر بات بڑھتے بڑھتے پھر واپس پیچ اپ ہو جاتا ہے. تو یو ہیو ٹو ٹیک اے اسٹیپ, یو ہیو ٹو میسج ایوری ون کہ میں آج کے بعد, اچھا یہ پاسبل تب تک نہیں ہو پائے گا جب تک آپ میں نا دین کی تڑپ نہیں جلے گی, اور دین کی تڑپ تب تک نہیں جلے گی جب تک آپ کے پاس علم نہیں ہوگا, جب تک آپ کو جنت کی لالچ نہیں ہوگی, جب تک آپ جنت پہ لیکچرز نہیں سنیں گے, یا جہنم پہ آپ کو پتہ نہیں ہوگا, یا اللہ کے ساتھ اللہ کا تعارف نہیں ہوگا نا, جب تک آپ یہ نہیں اسٹیپ لے سکتے. But to understand, I'm not talking to the crowd, I'm talking to you, I'm talking to myself. To understand with conviction that everything you see around you here, don't be fooled. Don't be fooled. Wallahi, every single human being that ever came, that exists, that is ever to come into this world, please stay with me here, please. Every human being that ever came, that exists, Muslim and non-Muslim alike, every human being, every jinn, wallahi, my brothers and my sisters, every animal, every insect on the face of this earth, wallahi, every country, every government, with all its might, with all its power, with all its technology, with all its money, with all its luxuries, with everything that you and I desire, with all its armed forces, its rifles, its tanks, its air forces, everything you see around you, everything, with the exception of nothing. Every country, every land, every tree, every ocean, every bird that takes flight, every beast that walks on 4 legs, every grain of sand, every leaf on the tree, every country, every planet, every star. Wallahi, the first heaven, the second heaven, the third heaven, the fourth heaven, the fifth heaven, the sixth heaven, the seventh heaven, all the angels, Mikael, Jibrail, Israfil, the eight that carry the throne of Allah, the throne of Allah, the kursi of Allah, all are dead. All are dead. Nothing moves, nothing stops, nothing makes, nothing breaks, nothing gives, nothing takes, nothing rises and nothing falls, nothing harms and nothing benefits. Illallah. To understand with certainty that La ilaha illallah, with conviction, He is the Almighty, He is the King, the Malik subhanahu wa ta'ala, Al-Hayy al-Qayyum. He's the ever-living. So you might tell me, brother, but I'm living. What's so special about Allah's living? No, your living is dependent on His existence, whereas He exists without you. لا تأخذه سنة ولا نوم. Allah doesn't get tired. Allah doesn't get fatigued. Allah doesn't sleep.
and He welcomed you into this world. You had hands, but you couldn't grab. You had legs, but you couldn't walk. You had a mouth, but you couldn't eat. Who provided for you then? Who? He provided in the breast of your mother milk. That till this day, with all their science and all their know-how and all their money, till this day, they haven't been able to produce a baby formula that is even half as good as the milk Allah put in the breast of your mother. اس مومنٹ کا فائدہ اٹھائیں. جو ہو چکا فائن فیئر انف, ٹھیک ہے, شیطان کے بہکاوے میں بندہ آ جاتا ہے, لیکن جو ایمان والے ہوتے ہیں نا وہ اصرار نہیں کرتے گناہوں پہ. دے گیٹ اپ امیڈیٹلی, اسی وقت ہی اٹھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے توبہ کرتے ہیں. انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السوء بجہالۃ ثم یتوبون من قریب. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کے ذمے ہے اس بندے کی توبہ کو قبول کرنا, ذمے ہے. یعنی اللہ اکبر, اللہ تعالیٰ الغنی ہیں, اللہ تعالیٰ کو کسی کی پرواہ نہیں ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ میں اس کے گناہوں کو معاف کروں گا ہی کروں گا. کون؟ جو جہالت میں آ کے گناہ کر لیتے ہیں لیکن ثم یتوبون من قریب, اس کے فوراً بعد ہی توبہ کر لیتے ہیں اور سچی توبہ کرتے ہیں. رب العالمین میرا دوست ہے, جس نے مجھے پیدا کیا ہے سو وہی مجھے رستہ دکھاتا ہے, اور وہ جو مجھے کھلاتا اور پلاتا ہے, اور جب میں بیمار پڑتا ہوں تو مجھے شفا بخشتا ہے, اور وہ جو مجھے موت دے گا اور پھر زندہ کرے گا, اور وہ جس سے میں امید رکھتا ہوں کہ قیامت کے دن میرا قصور بخشے گا.